बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, हमारा एक हैंडल है इंस्टाग्राम पे dr.mali एस्ट्रोलॉजर, तो अगर आप उसको भी फॉलो करना चाहें तो प्लीज़ आप उसको भी फॉलो कर लीजिए। और चैनल पे आप नए हैं, आपने चैनल को पहली बार विजिट किया है, इस वीडियो को आप देख रहे हैं वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो तब आप अगर चाहें तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, और वीडियो अगर पसंद है तो लाइक कर लीजिए। कमेंट सेक्शन के अंदर इस वीडियो के बारे में अपने कमेंट्स भी दीजिए ताकि काम जो है वो आगे बेहतर तरीके से आपकी खिदमत में पेश किया जा सके। अगर आप अपनी पर्सनल कंसल्टेशन न्यूमरोलॉजी के हिसाब से, एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से लेना चाह रहे हैं तो ये नंबर्स जो हैं ये फ्लैश हो रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। अगर कॉर्पोरेट कंसल्टेशन यानी अपने काम के हवाले से भी लेना चाह रहे हैं तो भी, किसी का जायचा बनवाना चाह रहे हैं तो भी, ये नंबर्स जो हैं इन पे आप कांटेक्ट करके अपॉइंटमेंट बुक करके मुझसे कंसल्टेशन जो है वो ले सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा मैं ये कहूँगा कि जो आपके कोई समाजी सोशल इश्यूज होते हैं, कोई फाइनेंशियल इश्यूज हैं, कोई स्पिरिचुअल इश्यूज हैं, उसमें भी अगर आप कंसल्टेशन चाह रहे हैं तो यही नंबर्स हैं, इन्हीं पे आप अपॉइंटमेंट बुक कर लें, कंसल्टेशन अपनी बुक कर लें, तो फिर अल्लाह ताला जो है वो बेहतरी फरमाएगा इंशाल्लाह। मैं आपको जो भी मतलब है मामला, उसका इलाज कुरान पाक से, रंग से, रोशनी से और खुशबू से बताऊंगा इंशाल्लाह, और अल्लाह का फजल और करम होगा आप पे इंशाल्लाह ताला। आज की जो वीडियो है, मैंने एक सिलसिला शुरू किया है, एक वीडियो आपने देखी होगी, दूसरी वीडियो जो है वो भी इल्मुल आदाद से रिलेटेड है, न्यूमरोलॉजी से ही रिलेटेड है। हम कई बार जब जायचा बना रहे होते हैं तो कई मकाम ऐसे आते हैं कि जहाँ पे हमें कोई चीज़ जो है एस्ट्रोलॉजी वो इंडिकेट करती है मर्ज से रिलेटेड कि जी यहाँ पे ये पॉसिबल बीमारी या मर्ज खुदा न खास्ता हो सकता है। तो मेरा तरीकाकार ये है कि इल्मुल आदाद के ज़रिए भी मैं उसको क्रॉस चेक करता हूँ। कैसे करता हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, और क्योंकि मर्ज की जो तशखीस है ना वो इल्मुल आदाद के ज़रिए भी की जाती है, और जो एक्सपीरियंस होता है ना जब हम करते हैं तो कई दफ़ा बिल्कुल ये चीज़ वो एस्ट्रोलॉजी से और उससे मैच कर रही होती है। तरीका उसका मैं आपको समझा देता हूँ, स्टेट बता देता हूँ। तरीका ये है कि जो मरीज है, आपको लग रहा है कि कोई बंदा बीमार है, उसकी बीमारी का पता नहीं चल रहा, डॉक्टर्स हैं वो जनाब टेस्ट भी कर रहे हैं, अल्ट्रासाउंड्स भी हो रहे हैं, ये भी हो रहा है, ये भी हो रहा है, मरीज का मर्ज नहीं पता चल रहा। तो कई दफ़ा ये होता है कि वो रूहानी तौर पर डिस्टर्ब हुआ होता है, कोई नेगेटिव एनर्जीज जो हैं उनकी रेडिएशन से चीज़ें ख़राब हुई होती हैं। वो कई दफ़ा इंसान की जो अकल है मेडिकल साइंस के हवाले से वो काम नहीं कर रही होती, तो उसकी तशखीस का ज़रिया वो मैं आपको अर्ज करने लगा हूँ कि मरीज़ का नाम, उसकी वालिदा मोहतरमा का नाम, इनके आप आदाद ले लें, यानी नंबर ले लें। ये चार्ट जो है ये आप देखें, इनमें सारे जो है ना हरूफ, उनके नंबर्स दिए जा रहे हैं उनकी, यानी एक अलिफ जो है उसका नंबर 1 है, बे 2 है, जे जीम जो है वो 3 है, ये देखें। और उसके बाद उस दिन के अदद ले लें, नंबर्स ले लें जिस दिन आप ये सवाल कर रहे हैं तशखीस का कि है क्या, मर्ज क्या है। तारीख और सन के अदाद भी ले लें, जो तारीख भी है, मिसाल देता हूं अभी आपको मैं। और उसके बाद तारीख और सन जो है उसके आदाद अंग्रेजी हिसाब से लेने हैं आपने, ठीक है, इंग्लिश जो कैलेंडर है उसके हिसाब से लेने हैं। तारीख पैदाइश मालूम हो तो वो भी लिखें, वरना जितनी आपको अंदाजन उम्र का पता है वो उम्र भी लिख लें। अच्छा, उसमें एक मतलब कानून है न्यूमरोलॉजी का, आपने 1400 अदद भी जो है वो जमा कर लेने। ये सारे तो अदद ले लिए, उसमें 1400 जो नंबर्स हैं वो भी आपने ऐड कर लेने। ये एक फॉर्मूला है, ठीक है। अच्छा, जो टोटल है उसको 4 से आपने डिवाइड कर देना, तकसीम कर देना। तकसीम के बाद अगर मिसाल है 1 बाकी रहता है तो जिस्मानी मर्ज है, ठीक है, वो समझें कि ये जिस्मानी है, ये रूहानी नहीं है।
اور 2 باقی رہتے ہیں تو پھر نظر بد جو ہے اس کی وجہ سے یہ چیزیں جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں آ پا رہی. پھر 3 باقی رہتے ہیں تو پھر آپ سمجھ لیں کہ کوئی نیگیٹو ریڈیشنز ہیں یا سیپ ہے یا کچھ اس طرح کی چیز جو ہے اس کے اثرات ہیں. اگر 0 بچتا ہے تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ کوئی میجیکل سپیل جو ہے وہ کیا گیا ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ خلیل احمد ہے, ٹھیک ہے, اور خلیل احمد کی والدہ کا نام ہے زاہدہ خاتون. تو ان کو اپنے بارے میں معلوم کرنا ہے کہ میرے ساتھ پرابلم کیا ہے. اچھا, انہوں نے سوال کیا جمعے والے دن, لیٹ سے ہم کہتے ہیں جی 15 مئی 1997 کو یہ سوال کیا, ٹھیک ہے جی. اب خلیل احمد صاحب جو ہیں وہ پیدا ہوئے ہیں 8 جون 1965 کو, ٹھیک ہے, اور نام کے عدد جو نکلتے ہیں خلیل احمد کے وہ بنتے ہیں 723 723. والدہ کے نام کے اعداد بنتے ہیں 1079 1079. اس کے بعد دن جو ہے جمعے کا دن دے لیتے ہیں 118 دن جو 118 نمبر بنتا ہے اس کا, ٹھیک ہے جی. تاریخ ہے 15, وہ 15 لکھ لیا. مہینہ مئی کا ہے 5 لکھ لیا. سن اب میں نے بتایا 1997 وہ لکھ لیا. سارے ایسے ایک لائن میں آپ لکھ لیں. اس کے بعد آپ اس کا ٹوٹل کریں تو یہ بنے گا 3937, ٹھیک ہو گیا. اچھا, اب تاریخ پیدائش جو ہے وہ ہم نے ایڈ کرنی ہے. تاریخ پیدائش ہے جی لیٹ سے 8, ٹھیک ہے جی. پیدائش کا مہینہ 6 ہے. پیدائش کا سن جو ہے وہ 1965 ہے. اور جو قانون کے عدد ہیں جو میں نے آپ کو بتایا نا ایک فارمولا ہے وہ 1400 ہے. یہ آپ نے ایڈ کر لیا تو یہ بنا 3379, ٹھیک ہو گیا. اچھا, اب 3379 3379 اور جو پہلے ہمارے پاس آیا تھا 3937 اس کو ہم نے ایڈ کر لینا ہے. تو یہ ہمارے پاس آئے گا 7316, ٹھیک ہو گیا. 7316 7316. اب آپ نے کرنا کیا ہے کہ اس کو آپ نے کرنا نا 4 پہ ڈیوائڈ, میں نے عرض کیا تھا. تو آپ نے 7316 کو 4 پہ ڈیوائڈ کر دیا. اچھا, اب اس کا جو آپ نے ڈویژن کی تو اینڈ پہ کچھ بھی نہیں بچا. تو اس کا مطلب میں نے عرض کیا تھا نا کہ اگر کچھ نہیں بچا تو اس کا مطلب ہے کہ اس پہ کوئی جادو تو ہے نا, جادو تو باطل ہو جاتا ہے. قرآن پاک میں اس کا ذکر ہے. تو جادو کا کوئی اس طرح کا معاملہ جو ہے اس کا اثر ہے. کلیئر ہو گیا. باقی جو چیزیں میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اگر یہ بچے گا تو یہ ہے, یہ بچے گا تو یہ ہے. اٹس ایز سمپل ایز دیٹ. تو یہ سوال جو ہے آپ اپنے اوپر بھی لاگو کر کے چیک کر سکتے ہیں. اگر کوئی پرابلم آ رہی ہے, اپنے بہن بھائی ہیں, عزیز ہیں, رشتہ دار ہیں, تو یہ قانون یوز کریں, آپ کو بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. پھر کچھ ویڈیوز ہم کریں گے کہ ان کے علاج جو ہیں رنگ سے, روشنی سے, خوشبو سے, قرآن پاک سے, وہ کیسے ہو سکتے ہیں. پھر ویڈیوز ان کے اوپر بنائیں گے. پہلے آپ اپنے نا کمنٹ سیکشن کے اندر اگر اس طرح کا کوئی آپ کے ساتھ مسئلہ خدا نخواستہ لاحق ہے, آپ کمنٹ سیکشن میں ویڈیو آپ کیسے لی یہ بھی بتائیے گا. اور کمنٹ سیکشن میں اپنے سوالات جو ہیں وہ بھی مجھے آپ بھیجیں. میں انشاءاللہ جو آپ کے کمنٹس ہیں ان کے اندر ایک کوسچن آپ نے مجھے بھیجنا ہے. زیادہ کوسچنس کے جواب میں نہیں دے سکوں گا. اپنا نام, تاریخ پیدائش, یہ جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ آپ لکھیے, اپنا کوسچن لکھیے. میں آپ کو انشاءاللہ آنسر کرنے کی کوشش کروں گا. اور اس امید کے ساتھ, یقین کے ساتھ, دعا کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور اس سے آپ فائدہ بھی حاصل کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اور آپ کے پیارے رشتوں کے لیے دین اور دنیا کی آسانیاں پیدا فرمائے. آمین ثم آمین.